बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों। अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। दिल में बुराई रखने से बेहतर है कि नाराज़गी जाहिर कर दी जाए। यह दो बातें अपने अंदर पैदा कर लो, एक चुप रहना और दूसरा माफ़ कर देना, क्योंकि चुप रहने से बेहतर कोई जवाब नहीं और माफ़ कर देने से बेहतर कोई इंतकाम नहीं। ज़िंदगी में कभी भी अपने हुनर पर गुरूर मत करना, क्योंकि पत्थर जब भी पानी में गिरता है तो अपने ही वजन से डूब जाता है। जिंदगी में 3 लोगों को कभी मत भूलना, मुसीबत में साथ देने वालों को, मुसीबत में छोड़ने वालों को और मुसीबत में डालने वालों को। हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा रब बहुत बाहया और करीम वाला है। जब उसका बंदा उसके सामने अपने दोनों हाथ उठाता है तो उन्हें खाली लौटाते हुए उसे अपने बंदे से शर्म आती है। जहाँ दूसरों को समझाना मुश्किल हो, वहाँ खुद को समझा लेना ही बेहतर होता है। अपने दुश्मन को 1000 मौके दो कि वो आपका दोस्त बन जाए, पर अपने दोस्त को एक भी मौका ना दो कि वह आपका दुश्मन बन जाए। लिखने वाले ने क्या खूब लिखा है, जिंदगी जब मायूस होती है तभी महसूस होती है। जो नसीब में है वो चलकर आएगा, जो नसीब में नहीं वह आकर भी चला जाएगा। अगर खुश हो तो आहिस्ता से हंसा करो ताकि गम ना जाग जाए, और अगर गमगीन हो तो आहिस्ता से रोया करो ताकि आने वाली खुशी ना उम्मीदी में ना बदल जाए। कभी वक्त मिले तो अपने वालिदैन के चेहरों की तरफ देखना, आपको पता चलेगा कि आपका मुस्तकबिल बनाते बनाते वह खुद कितना टूट चुके हैं। बेटी अगर बीमार हो जाए तो दुख लगता है, बहू अगर बीमार हो जाए तो बहाना लगता है। खामोशी इख्तियार कर लो, मगर किसी से शिकवा मत करो। जब इज्जत ना मिले तो किनारा कर लो। दिल दुखाने पर भी जो शख्स आपसे शिकायत ना कर सके, यकीन कीजिए उस शख्स से ज़्यादा मोहब्बत आपको कोई नहीं कर सकता। ज़िंदगी में 2 नसीहतों पर अमल ज़रूर करना, हमेशा के लिए कामयाब हो जाएंगे। पहला, नमाज मत छोड़ना, ज़िंदगी की सारी बरकत इसी में है। दूसरा, अपनी नज़र की हिफाजत करना, क्योंकि गुनाह की बुनियाद यही से शुरू होती है। माँ बाप उम्र से नहीं फिक्र से बूढ़े होते हैं। जिंदगी को हमेशा मुस्कुराकर गुजारो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि यह कितनी बाकी है। हमेशा अपना अच्छा वक्त उन्हीं को दे जो बुरे वक्त में आपके साथ थे। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाते हैं, जब मेरा बंदा मुझसे मिलना चाहता है तो मैं भी उससे मिलना चाहता हूँ, और जब वह मुझसे मिलना नापसंद करता है तो मैं भी उससे मिलना नापसंद करता हूँ। अल्लाह के हर फैसले में हमारी बेहतरी होती है, इसलिए शिकवा नहीं शुक्र अदा किया करें। जिनका भरोसा अल्लाह हो उनकी मंजिल कामयाबी है। बेहतर सुबह वही होती है जो अल्लाह के जिक्र से शुरू की जाए। लोगों से हसद करना छोड़ दे, इज्जतें अल्लाह देता है, इंसान नहीं। कितना सुकून देता है उस जगह बैठ के रोना जहाँ अल्लाह के सिवा कोई सुनने वाला न हो। नमाज को मोहब्बत समझकर अदा करोगे तो अल्लाह पाक अगली नमाज के लिए तुम्हें खुद खड़ा कर देगा। दूसरों की कामयाबी पर खुश होना सीखो, अल्लाह आपको भी देने में देर नहीं करेगा। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, जो जुम्मे की नमाज के लिए आए उसे चाहिए कि पहले गुस्ल कर ले। अगर तुम अपनी तकब्बुर को तोड़ना चाहते हो तो किसी गरीब को सलाम किया करो। मेरी औकात इस काबिल तो नहीं कि मैं जन्नत मांगू, या रब बस इतनी सी अर्ज है कि मुझे जहन्नम से बचा ले। नमाज को अपनी मोहब्बत बना लो, फिर देखना ना दिल टूटेगा और ना ही अल्लाह उठेगा। बड़ी शान है उस जात की जिसके हाथ में सारी बादशाही है
اور وہ ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے۔ محترم ناظرین، جس شخص نے اپنے راز کو اپنے تک محدود رکھا وہ جلد کامیابی کی منزل تک پہنچ گیا۔ اللہ کی قسم، ماں نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ میرے مولا، سب کی ماؤں کو سلامت رکھنا۔ دنیا کی ساری آوازوں میں سے سب سے بہترین آواز اذان کی ہے۔ رشتہ ہمیشہ وہی کامیاب ہوتا ہے جو دل سے جوڑا جائے، فرصت یا ضرورت سے نہیں۔ اگر تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو، کیونکہ اس پر ایمان رکھا ہی جانا چاہیے، تو وہ تمہیں ٹھیک ویسے ہی دے گا جیسے وہ پرندوں کو دیتا ہے۔ وہ صبح خالی اور بھوکے پیٹ نکلتے ہیں اور شام کو بھرپیٹ ہو کر لوٹتے ہیں۔ اللہ محبت کرنے والا ہے، اور جو محبت کرنے والے ہوتے ہیں وہ آپ کی بہت سی خامیاں نظر انداز کر دیتے ہیں۔ کبھی بھی لوگوں کی باتوں سے پریشان نہ ہونا، کیونکہ آپ نے حساب رب کو دینا ہے، لوگوں کو نہیں۔ محنت کا پھل اور مسئلے کا حل رب دے گا۔ یہ مت سوچو کب دے گا، جب دے گا بے حساب دے گا۔ وہ لوگ جو کسی کا برا نہیں چاہتے، اللہ تعالیٰ ان کو بے حساب منزلیں عطا فرماتا ہے جو ان کے گمان میں بھی نہیں ہوتی۔ جب دنیا سے تھک جاؤ تو اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو جایا کرو۔ دنیا والے تھوڑی سی غلطی پر چھوڑ جاتے ہیں اور اللہ تھوڑی سی عبادت پر تھام لیتے ہیں۔ زیادہ سوچنے سے بہتر ہے استغفار کیا جائے۔ زیادہ سوچنا مشکلات کو بڑھاتا ہے اور استغفار مشکلات کا حل ہے۔ لا حاصل کو اگر پانا چاہتے ہو تو تہجد پڑھا کرو، کیونکہ جو نصیب میں نہ ہو اسے تہجد کی دعائیں مقدر میں لے آتی ہے۔ کون سا پودا گھر میں لگانے سے فرشتے رزق لے کر آتے ہیں؟ ایسا کوئی خاص پودا قرآن یا حدیث میں ذکر نہیں۔ رزق اللہ کے ذکر، دعا اور نیک اعمال سے آتا ہے۔ کچھ لوگ تلسی یا پودینے کا پودا لگانے کو برکت کا ذریعہ مانتے ہیں، لیکن لوگوں کی پرمپراؤں سے جڑی بات ہے۔ دیکھیے، کچھ باتیں دین سے ہوتی ہیں، کچھ رواجوں سے۔ جیسے کچھ لوگ تلسی یا پودینے کو برکت کا ذریعہ مانتے ہیں، دین میں اس کا رزق نہیں ہے۔ اگر کوئی انہیں برکت دینے والے سمجھے تو یہ شرک ہو سکتا ہے، لیکن اگر صرف صاف صفائی اور تازگی کے لیے لگائے تو گناہ نہیں۔ غیبت کرنا کمزور آدمی کی آخری کوشش ہوتی ہے۔ جب تمہارا دل کسی کے گلے لگ کے رونے کو چاہے تو قرآن پاک کو گلے لگا لینا چاہیے۔ ہمیشہ ایسے شخص کو چنا کرو جو آپ کو عزت دے، کیونکہ عزت محبت سے کہیں زیادہ خاص ہوتی ہے۔ عزت اللہ تعالیٰ کی رضا میں ہے، لوگوں کی فرما برداری میں نہیں۔ محترم ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور اس قسم کے مزید خوبصورت ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔